मोहतरम दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी एक बहादुर सिपाही, सच्चा मुसलमान, अजीम सपा सालार और पुरअज़्म जर्नैल थे। वो हमेशा सफ़े अव्वल में रहकर जंग करते थे। आपका पूरा नाम नूरुद्दीन अबुल कासिम महमूद और वालिद का नाम अमादुद्दीन जंगी था। आप वो हुक्मरान थे जिसने तारीख़ में बड़ा नाम पैदा किया। शाम, फ़लस्तीन और मिस्र के इलाकों में सलीबियों से आपने जंगें की। मशहूर सलीबी जंगें आपके दौर में लड़ी गईं। दूसरी सलीबी जंग में ईसाइयों ने दमिश्क पर कब्ज़ा करने की कोशिश की, जिसे आपने अपने भाई सैफुद्दीन गाजी और मोइनुद्दीन की मदद से नाकाम बना दिया और बैतुल मुक़द्दस से मसीहों को निकालने की राह हमवार की। दूसरी सलीबी जंग में फ़तह की बदौलत ही मुसलमान तीसरी सलीबी जंग में फ़तहयाब होकर बैतुल मुक़द्दस वापस लेने में कामयाब हुए। मशहूर इस्लामी मौरख इब्न असीर लिखता है कि मैंने गुज़श्ता सलातीन की ज़िंदगी और हालात का मुताला किया है। खुलफ़ाए राशिदीन और हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह के बाद नूरुद्दीन जंगी से बेहतर सीरत व किरदार का हामिल और आदिल सुल्तान मेरी नज़र से नहीं गुजरा। आप वो हुक्मरान हैं जिनके सीरत व किरदार और बहादरी की गवाही दुश्मन ने भी दी है। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह ना सिर्फ मैदान जंग के बेहतरीन शहसवार थे, बल्कि वो एक बेहतरीन इबादत गुजार और सच्चे मुसलमान भी थे। आपका दिन तो मैदान जंग में, लेकिन रातें मुसल्ले पर गुजरती थीं। आप रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी का एक अजीम वाक़या, जो कि मदीने की तारीख़ की तकरीबन तमाम कुतब में मौजूद है, उसका ज़िक्र शेख मोहम्मद अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने भी अपनी किताब तारीख़ मदीना में किया है। ये बड़ा मशहूर वाक़या है। 557 हिजरी में ईसाइयों ने तारीख़ की एक बहुत बड़ी साजिश की। ये इतनी बड़ी साजिश थी जो कि मुसलमानों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा सकती थी। उस वक्त सुल्तान नूरुद्दीन जंगी शाम के हुक्मरान थे और आपका एक मुशीर जिसका नाम जमालुद्दीन अस्फ़हानी था, वो भी आपके साथ था। एक रात तहज्जुद की नमाज के बाद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने ख्वाब में देखा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो सुर्खी माइल रंगत के आदमियों की तरफ इशारा करके सुल्तान से कह रहे हैं कि मुझे इनके शर से बचाओ। सुल्तान बढ़ाकर उठे, वज़ू किया और नफल अदा किए। उसके बाद फिर उनकी आंख लग गई। यहाँ ये भी याद रहे कि 1099 से लेकर 1187 तक ये वो ज़माना था जिस ज़माने में आप सलीबियों के साथ सलीबी जंगों में भी बरसरे पैकार थे। जब पहली बार सुल्तान की ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई तो आपने उठे, वज़ू किया, नफल पढ़े और लेट गए और आपकी आंख लग गई। तो फिर यही ख्वाब देखा, फिर उठे, वज़ू किया, नवाफिल पढ़े, अभी लेटे ही थे कि फ़ौरन आंख लग गई। तीसरी बार भी यही ख्वाब देखा तो उठकर बैठ गए और कहा कि अब नींद की गुंजाइश नहीं। उसी वक्त अपने वज़ीर जमालुद्दीन अस्फ़हानी को तलब करके सारा वाक़या उन्हें सुनाया। वज़ीर ने कहा कि ताख़ीर ना कीजिए, फ़ौरन मदीना तैयबा चलिए। मदीना तैयबा में ज़रूर कोई हादसा पेश आया है और जल्द अज जल्द वहाँ पहुँचना चाहिए। चुनाचे अपने वज़ीर, 20 अरकान मजलिस और 200 सिपाहियों को हमरा लेकर बहुत से ज़र जवाहर के साथ नहायत तेज़ रो सांडियों पर सवार होकर रवाना हो गए। उन दिनों शाम से मदीना तैयबा का सफ़र तकरीबन 26 रोज़ का था, लेकिन दिन रात सफ़र करके आपने वो 26 रोज़ का सफ़र 16 रोज़ में तय किया और मदीना तैयबा पहुँचे। उस ज़माना में ये सारा अरब का इलाका सुल्तान ज़ेर असर आ चुका था। सुल्तान की अचानक आमद से मदीना वाले बहुत हैरान हुए। अमीर मदीना ने अचानक तशरीफ़ आवरी की वजह दरियाफ़्त की तो सुल्तान ने सारा मजरा कह सुनाया। अमीर मदीना भी बड़े हैरान हुए और सुल्तान से कहा कि अगर आप इन दो शक्लों को देखकर पहचान लें तो मैं इनाम व कराम के बहाने तमाम अहले मदीना को आपके सामने से गुजार देता हूँ। बस मनादी करा दी गई कि सुल्तान वक्त तमाम अहलियान मदीना मुनव्वरा को इनाम व अकराम से नवाजना चाहते हैं, इसलिए यहाँ का रहने वाला कोई भी शख्स इस सादत से महरूम न रहे और हर शख्स सुल्तान के हजूर हाजिर होकर अपना इनाम हासिल करे। जब हर शख्स इस लालच में सुल्तान की खिदमत में हाजिर होता तो सुल्तान इनाम देते हुए मुतजस्सिसाना नज़र हर उस शख्स पर डालते जो कि इनाम वसूल करता। यहाँ तक कि मदीना पाक के तमाम लोग आपके सामने से इनाम लेकर गुजर गए। सुल्तान हैरान थे कि जिन लोगों की सूरत ख्वाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाई थी वो अभी तक नज़र नहीं आए थे। बिल्लाखिर वाली मदीना मुनव्वरा और हाज़रीन दरबार से मुखातिब होकर दरियाफ़्त किया कि आबादी में क्या अब कोई और इनाम लेने वाला नहीं बचा। खुदाम ने कहा कि सारे लोग सुल्तान से मिलकर अपना इनाम वसूल कर चुके हैं। सुल्तान ने फिर पूछा कि क्या तुम्हें यकीन है कि हर शहरी मुझसे मिल चुका है। इस बार हाज़रीन ने जवाब दिया, सिवाय 2 आदमियों के बाकी सब अपना इनाम ले चुके हैं।
سلطان نے پوچھا کہ وہ کون ہیں اور اپنا تحفہ لینے کیوں نہیں آئے؟ بتایا گیا کہ یہ مراکش کے صوم و صلات کے پابند 2 متقی باشندے ہیں، دن رات رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں اور ہر ہفتے مسجد قباء جاتے ہیں، فیاض اور مہمان نواز ہیں، کسی کا دیا نہیں لیتے۔ سلطان نے کہا سبحان اللہ، اور حکم دیا کہ ان دونوں کو بھی اپنے تحائف وصول کرنے کے لیے فوراً بلایا جائے۔ جب انہیں یہ خصوصی پیغام ملا تو انہوں نے کہا الحمدللہ، ہمارے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے اور ہمیں کسی تحفے تحائف یا خیر خیرات کی حاجت نہیں۔ جب یہ جواب سلطان تک پہنچایا گیا تو سلطان نے حکم دیا کہ ان دونوں کو فوراً پیش کیا جائے۔ چنانچہ حکم کی تعمیل ہوئی۔ ان کی ایک جھلک دیکھتے ہی سلطان نے ان کو شناخت کر لیا، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھا۔ تفتیش سے پہلے کچھ مناسب نہیں تھا کہ ان سے پوچھا جائے، چنانچہ ان سے مصافحہ کیا، عزت سے ان دونوں کو بٹھایا اور ان سے باتیں کی۔ پھر گفتگو کرتے ہوئے ان کے حجرے میں سلطان جا نکلے۔ حجرے کے فرش پر ایک معمولی چٹائی بچھی تھی، طاق میں قرآن پاک کا ایک نسخہ، واز و پند کی چند کتابیں اور فقراء مدینہ شریف پر صدقہ خیرات کرنے کے لیے ایک گوشے میں تھوڑا سا سامان بھی پڑا تھا۔ بس یہ کل کائنات تھی۔ سلطان سخت حیران تھے کہ یا الہی، یہ ماجرا کیا ہے؟ مایوس ہو کر واپس جانے ہی والے تھے کہ ان کو چٹائی کے نیچے کوئی چیز ہلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ چٹائی کو ہٹایا گیا تو ایک تختہ نظر آیا، جس کو اٹھایا تو ایک سرنگ نظر آئی جو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کھودی جا چکی تھی۔ اسی وقت ان دونوں لانتیوں کو گرفتار کر لیا گیا، ان سے ساری کیفیت دریافت کی گئی اور دونوں نے اقبال جرم کر لیا۔ دونوں نے اعتراف کر لیا کہ وہ عیسائی ہیں اور ان کے حکمرانوں نے انہیں بہت سا مال و زر اور ساز و سامان دے کر حاجیوں کے روپ میں مراکش سے اس منصوبے پر حجاز بھیجا تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسد اقدس مبارک نکال کر روم لے آئیں۔ اس ناپاک منصوبے کی تکمیل کے لیے انہوں نے حج کا بہانہ کیا اور اس کے بعد روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نزدیک ترین جو مکان کرائے پر مل سکتا تھا وہ لے کر اپنا مذموم کام شروع کر دیا۔ ہر رات وہ سرنگ کھودتے جس کا رخ روضہ مبارک کی طرف تھا، اور ہر صبح کھودی ہوئی مٹی چمڑے کے تھیلوں میں بھر کر جنت البقیع لے جاتے اور اسے قبروں پر بکھیر دیتے۔ دن میں ارد گرد کے نخلستانوں اور قباء وغیرہ کی زیارت گاہوں میں گھوم پھر کر پانی پلاتے۔ برسہ برس کی محنت کے بعد آج ہم جسد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی ناپاک مہم بالکل آخری مراحل میں تھی کہ ایک رات موسلادھار بارش کے ساتھ ایسی گرج چمک ہوئی کہ جیسے زلزلہ آ گیا ہو، اور اب جب کہ ان کا کام پائے تکمیل کو پہنچنے والا تھا تو سلطان نہ جانے کیسے مدینہ پہنچ گئے۔ سلطان ان کی گفتگو سنتے جاتے اور روتے جاتے اور ساتھ ہی فرماتے جاتے کہ واہ سلطان، تیرا نصیب کہ پوری دنیا میں اس خدمت کے لیے اس غلام کو چنا گیا۔ سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے حکم دیا کہ ان دونوں کو قتل کر دیا جائے۔ اس کے بعد سلطان نے معماروں کو بلوایا اور روضہ شریف کے ارد گرد اتنی گہری خندق کھدوائی کہ پانی نکل آیا۔ پھر اس خندق میں سطح زمین تک سیسا پگھلا کر ڈلوا دیا تاکہ آئندہ ایسے کسی خطرے کا امکان ہی باقی نہ رہے۔ محترم دوستو، یہ واقعہ 558 ہجری بمطابق 1142 عیسوی کا ہے۔ سلطان نے روضہ مبارک کے قریب ایک چبوترا بھی بنوایا تاکہ اس پر ان قبور کی حفاظت کے لیے ہر وقت پاسبان بیٹھے رہیں۔ یہ چبوترا اب بھی موجود ہے اور اب باب جبریل سے داخل ہوتے ہی دائیں جانب ہے۔ بعض زائرین اسے مقام صفا سمجھتے ہیں، حالانکہ مقام اصحاب صفا مسجد نبوی کے اندر تھا، جبکہ چبوترا اس وقت کی مسجد کی 4 دیواری سے باہر تھا۔ مقام اصحاب صفا کے تعین کے لیے استونہ عائشہ سے شمال کو چلیے، یعنی قبلہ کی سمت کے خلاف 5ویں ستون کے قریب مقام اصحاب صفا ہے، یا یہ کہ پرانے باب جبریل کے بالکل بالمقابل یہ مقام تھا۔ تو محترم دوستو، سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہ ایک شاندار واقعہ تھا جو کہ ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ میرا یہ آج کا بیان کرنا اور آپ لوگوں کا سننا اپنی بارگاہ اقدس میں قبول فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔